10 गुनाहगार औरतों ने दुनिया में कौन से गुनाह किए थे जिसकी वजह से जहन्नम के अंदर इनको इस कदर दर्दनाक अज़ाबात दिए जा रहे हैं। तो इसके जवाब में हजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ए अली, जब मैंने जहन्नम के अंदर पहली औरत को देखा तो फरिश्तों ने उस औरत को बालों से पकड़कर जहन्नम में लटकाया हुआ था और उस औरत का दिमाग चूल्हे पे रखी हांडी की तरह जोश खाकर उबल रहा था। तो उस वक्त मैंने फरिश्तों से पूछा कि आखिरकार इस औरत को बालों से पकड़कर जहन्नम के दरमियान क्यों लटका कर रखा है। तो फरिश्तों ने जवाब दिया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, ये औरत आपकी उम्मत की वो गुनाहगार औरत है जो गैर महरम मर्दों की तवज्जो हासिल करने के लिए अपने सर का पर्दा नहीं किया करती थी और अपने सर पर दुपट्टा नहीं किया करती थी, और ना ही ये औरत गैर महरम मर्दों से अपने बालों को छुपाया करती थी। इसी वजह से इस औरत को उन्हीं बालों से पकड़कर जहन्नम की दर्दनाक आग के अंदर लटका कर रखा हुआ है। इसके बाद आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने दूसरी औरत का हाल बयान किया। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ए अली रदी अल्लाह ताला अन्हु, जब मैंने दूसरी औरत को देखा तो फरिश्तों ने उस औरत की जुबान में लोहे की जंजीरों को डालकर उसे भी जहन्नम के दरमियान लटका कर रखा हुआ था और फरिश्ते मुसलसल इस औरत के मुंह में जहन्नम का उबलता हुआ और खौलता हुआ पानी डाल रहे थे। जब मैंने फरिश्तों से पूछा कि ए फरिश्तों, इस औरत की जुबान में जंजीरों को डालकर जहन्नम के दरमियान में क्यों लटका कर रखा है, तो फरिश्तों ने जवाब दिया या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, ये आपकी उम्मत की वो गुनाहगार औरत है जो अपनी जुबान से अपने शौहर का दिल दुखाया करती थी। लिहाजा जिस जुबान से ये अपने शौहर का दिल दुखाया करती थी तो हमने सजा के तौर पर उसी जुबान में लोहे की जंजीरों को डालकर इसको जहन्नम में लटका कर रखा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब मैंने तीसरी गुनाहगार औरत को देखा तो वो औरत अपने पिस्तानों के साथ जंजीरों में फंसी हुई जहन्नम के दरमियान लटकी हुई थी और ये औरत जहन्नम के दर्दनाक अजाब की वजह से जोर जोर से चीखो पुकार करके अपने गुनाहों की माफी मांग रही थी। तो जब मैंने फरिश्तों से इस औरत के बारे में पूछा तो फरिश्तों ने बताया कि ये आपकी उम्मत की वो गुनाहगार औरत है जो औरत अपने शौहर को अपनी अज़दवाजी जरूरत पूरा नहीं करने देती थी और ना ही ये औरत अपने शौहर को अपने करीब आने देती थी, और इसकी इस हरकत की वजह से इसका शौहर गैर महरम लड़कियों के अंदर मशगूल होकर गुनाहों के अंदर मुब्तला हो जाता था। लिहाजा इसी वजह से इस औरत को सजा के तौर पर जहन्नम के अंदर इस कदर दर्दनाक अजाब दिया जा रहा है। इसके बाद हजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ए अली, जब मैंने चौथी औरत को देखा तो फरिश्तों ने उस औरत की दोनों टांगों में जंजीरें डालकर उसको जहन्नम के अंदर उल्टा लटकाया हुआ था। तो जब मैंने फरिश्तों से इस औरत के बारे में पूछा तो फरिश्तों ने जवाब दिया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, ये आपकी उम्मत की वो गुनाहगार औरत है कि जो औरत अपने शौहर की इजाजत के बगैर घर से बाहर निकला करती थी। लिहाजा जिन टांगों से ये औरत अपने शौहर की इजाजत के बगैर उसके घर से बाहर निकला करती थी, उसी टांगों में आग की जंजीरों को डालकर इसको जहन्नम के अंदर उल्टा लटकाया हुआ है और इस पर यह दर्दनाक अजाब हो रहा है। इसके बाद हजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब मैंने पांचवी गुनाहगार औरत को देखा तो वो औरत अपने नाखूनों के साथ अपने चेहरे के गोश्त को नोच नोच कर उतार रही थी। तो मैंने फरिश्तों से पूछा कि इसको ये अजाब किस वजह से हो रहा है, तो फरिश्तों ने बताया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, ये आपकी उम्मत की वो गुनाहगार औरत है कि जो औरत गैर महरम मर्दों के लिए अपने चेहरे का बनाव श्रृंगार किया करती थी, तो जिस चेहरे पर ये औरत अपने शौहर के अलावा गैर महरम मर्दों को राजी करने के लिए बनाव श्रृंगार किया करती थी, तो अब ये औरत सजा के तौर पर अपने उसी चेहरे के गोश्त को अपने नाखूनों से नोच नोच कर उतार रही है। इसके बाद नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब मैंने छठी औरत को देखा कि फरिश्तों ने उसकी दोनों आंखों को निकाल कर अंधा और दोनों कानों को काट कर बहरा और जुबान को काट कर गूंगा बना रखा था, और जहन्नम की आग की शिद्दत की वजह से इस औरत का दिमाग खोल कर इस तरह बाहर आ रहा था जिस तरह चूल्हे पे रखी हुई हंडिया खोलती है। तो फरिश्तों ने मुझे इस औरत के बारे में बताया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, ये आपकी उम्मत की वो गुनाहगार औरत है जो हराम के बच्चे को पैदा करके
اپنے شوہر کے نام لگا دیا کرتی تھیں، لہٰذا اسی وجہ سے اس عورت کو جہنم کے اندر اس قدر دردناک عذاب دیا جا رہا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب میں نے جہنم کے اندر 7ویں گناہ گار عورت کو دیکھا تو فرشتے اس عورت کو آگ سے بنی ہوئی تلوار کے ساتھ کپڑے کی طرح کاٹ رہے ہیں اور اس عورت کے جسم کو کپڑے کی طرح کاٹ کر چیر پھاڑ کر رہے ہیں، اور پھر اس عورت کے جسم کے ٹکڑوں کو جہنم کی دردناک آگ کے اندر پھینک رہے ہیں۔ تو اس وقت میں نے فرشتوں سے پوچھا کہ آخر اس عورت نے کون سا ایسا گناہ کیا ہے جس کی وجہ سے اس کو اس قدر دردناک عذاب دیا جا رہا ہے؟ تو فرشتوں نے جواب دیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، یہ عورت آپ کی امت کی وہ گناہ گار عورت ہے کہ جو عورت اپنے جسم کو غیر محرم مردوں کے لیے پیش کیا کرتی تھی۔ کیونکہ یہ عورت اپنے جسم کو غیر محرم مردوں کے لیے پیش کیا کرتی تھی، اسی وجہ سے فرشتے اس کے جسم کو کاٹ کر جہنم کی آگ کے اندر پھینک رہے ہیں۔ اس کے بعد نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب میں نے اپنی امت کی 8ویں گناہ گار عورت کو دیکھا کہ فرشتے زبردستی جہنم کی پگھلی ہوئی آگ کو اس عورت کے منہ میں ڈال رہے تھے، جس آگ کی وجہ سے اس عورت کا پیٹ اور انتڑیاں پگھل کر باہر گر رہی تھیں، اور پھر فرشتے اس عورت کو اسی کے پیٹ کا نکلا ہوا گوشت اور انتڑیاں کھلا رہے تھے۔ میرے پوچھنے پر فرشتوں نے مجھے بتایا کہ یہ آپ کی امت کی وہ گناہ گار اور دلالہ عورت ہے جو عورت معصوم لڑکیوں کو فحاشی، بے حیائی اور زنا پر لگایا کرتی تھی، اور پھر یہ انہی لڑکیوں کے زنا کی کمائی کو کھایا کرتی تھی، لہٰذا اسی وجہ سے اس عورت کو جہنم کے اندر اس قدر دردناک عذاب دیا جا رہا ہے کہ اسی کے پیٹ کا پگھلا ہوا گوشت اور انتڑیاں اسی کو کھلایا جا رہا ہے۔ اس کے بعد حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب میں نے 9ویں عورت کو جہنم کے اندر دیکھا تو اس کا سر خنزیر کے سر کی طرح تھا اور باقی جسم گدھے کی طرح تھا، اور جہنم کے فرشتے اس عورت کو ایک ہی وقت میں مسلسل 1000 قسم کے عذابات دے رہے تھے۔ جب میں نے فرشتوں سے اس عورت کے بارے میں پوچھا تو فرشتوں نے مجھے بتایا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، یہ آپ کی امت کی وہ گناہ گار عورت ہے کہ جو عورت اپنے جھوٹ اور چغل خوری کی وجہ سے 2 خاندانوں کے درمیان نفرت اور فساد پھیلایا کرتے تھیں اور مختلف انسانوں میں لڑائیاں کرایا کرتی تھیں، لہٰذا اسی وجہ سے اس عورت کو جہنم کے اندر یہ دردناک عذاب دیا جا رہا ہے۔ اس کے بعد حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اے علی، جب میں نے جہنم کے اندر 10ویں عورت کو دیکھا تو اس عورت کا چہرہ کتے کے چہرے کی طرح تھا، اور جہنم کی خوفناک آگ اس کے پاخانے کے رستے سے داخل ہو کر منہ کے رستے سے نکل رہی تھی۔ جب میں نے فرشتوں سے اس عورت کے گناہ کے بارے میں پوچھا تو فرشتوں نے بتایا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، یہ آپ کی امت کی وہ گناہ گار عورت ہے کہ جو عورت ناچنے اور گانا بجانے کا کام کیا کرتی تھی، لہٰذا اسی گناہ کی وجہ سے اس کو جہنم کے اندر یہ دردناک عذاب دیا جا رہا۔ اگر آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک، شیئر اور ایک پیارا سا کمنٹ ضرور کیجیے گا، اور